फिरौन एक ताकतवर बादशाह था जो खुद को खुदा समझता था। एक रात इसने एक डरावना ख्वाब देखा कि एक बच्चा बनी इसराइल में पैदा होगा जो इसकी सल्तनत का खात्मा कर देगा। खौफजदा होकर इसने हुक्म दिया कि बनी इसराइल के हर नौमौलूद लड़के को कत्ल कर दिया जाए, मगर अल्लाह की हिकमत कुछ और थी। फिरौन के हुक्म से बनी इसराइल में खौफ और हिरास फैल गया, मगर अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम की माँ को इल्हाम किया कि वो अपने बेटे को एक टोकरी में रख कर दरियाए नील में बहा दे। अगर चाहिए एक माँ के लिए बहुत मुश्किल फैसला था, लेकिन इसे अल्लाह पर यकीन था। टोकरी बहती हुई फिरौन के महल तक जा पहुंची, जहां फिरौन की बीवी आसिया ने इसे उठाया और अपनी गोद में ले लिया। इसकी आंखों में शफकत के आंसू थे और इसने कहा, ये बच्चा हमारे लिए बायस रहमत होगा, इसे कत्ल ना करो। अल्लाह की मर्जी थी कि मूसा अलैहिस्सलाम इस महल में परवान चढ़े जहाँ इनके कत्ल का हुक्म दिया गया था। फिरौन के महल में मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश शाही अंदाज में होने लगी। आसिया बीबी ने इन्हें अपने बेटे की तरह पाला, मगर मूसा अलैहिस्सलाम के लिए माँ का दूध ना मिलना एक मसला बन गया। फिरौन के लोग मुख्तलिफ दाइयों को बुलाते रहे, मगर मूसा अलैहिस्सलाम किसी का दूध ना पीते। इस दौरान मूसा अलैहिस्सलाम की बहन जो खामोशी से सब कुछ देख रही थी बोली, मैं एक ऐसी औरत को जानती हूँ जो इस बच्चे को दूध पिला सकती है। ये सुनकर खादिम में से मूसा अलैहिस्सलाम की हकीकी माँ के पास ले गई और यूं अल्लाह ने एक माँ को इसका बेटा वापस लौटा दिया, मगर एक नए मकाम और इज्जत के साथ। मूसा अलैहिस्सलाम जवान हो रहे थे, मगर इनका दिल महल की चकाचौंध से ज्यादा मजलूमों की चीखों पुकार की तरफ माइल था। वो अक्सर देखते कि किसी तरह बनी इसराइल के लोगों पर जुल्म किया जा रहा है। एक दिन उन्होंने देखा कि एक मिस्री गार्ड एक बनी इसराइल गुलाम को बेदर्दी से मार रहा था। मूसा अलैहिस्सलाम से ये जुल्म देखा ना गया और गुस्से में आकर उन्होंने इस गार्ड को एक मुक्का मारा, जिससे वो मर गया। ये खबर महल तक पहुंची और मूसा अलैहिस्सलाम को एहसास हुआ कि अब इनके लिए यहाँ रहना खतरनाक हो गया है। वो जान चुके थे कि फिरौन इन्हें माफ नहीं करेगा। खौफ और बेबसी के आलम में उन्होंने मिस्र से निकलने का फैसला किया। मूसा अलैहिस्सलाम महल और शहर की चकाचौंध को पीछे छोड़कर सहरा की तरफ निकल पड़े। भूख और प्यास और तनाई के साथ कई दिनों तक चलते रहे, यहाँ तक कि मदियन के इलाके में पहुंच गए। वहां उन्होंने एक कुएं के करीब कुछ चरवाहों को देखा जो अपने जानवरों को पानी पिला रहे थे, और एक तरफ दो बहनें अपनी बारी का इंतजार कर रही थीं। मूसा अलैहिस्सलाम ने नरमी से पूछा, तुम दोनों क्यों इंतजार कर रही हो? उन्होंने जवाब दिया, हमारे वालिद बूढ़े हैं, इसीलिए हम खुद अपने जानवरों को पानी पिलाती हैं, लेकिन ये चरवाहे अपने हमें मौका नहीं देते। ये सुनकर मूसा अलैहिस्सलाम ने खुद इनके जानवरों को पानी पिलाया। इनका ये अमल बेगर्जी और रहमत की अलामत था। वो थक कर एक दरख्त के साये में जा बैठे और अल्लाह से दुआ की, ए अल्लाह, ए मेरे रब, मैं तेरी तरफ किसी भी भलाई का मोहताज हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम ने चरवाहों के जुल्म के खिलाफ इन दो बहनों की मदद की और इनके जानवरों को पानी पिला दिया। वो थकन और भूख से निढाल होकर एक दरख्त के नीचे बैठ गए और अल्लाह से दुआ की, ए मेरे रब, मैं तेरी तरफ किसी भी भलाई का मोहताज हूँ। कुछ देर बाद इनमें से एक बहन हया के साथ मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई और कहा, हमारे वालिद आपको बुलाते हैं ताकि आपका शुक्रिया अदा करें। मूसा अलैहिस्सलाम इनके साथ चल पड़े और जल्द ही एक बुजुर्ग मर्द हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के सामने जा पहुंचे। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने नरमी से पूछा, बेटा तुम कहाँ से आए हो? मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना सारा वाकया सुनाया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और कहा, डरो मत, तुम अब महफूज हो। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की एक बेटी ने अपने वालिद से कहा, अब्बा जान, इस शख्स को नौकर रख लें क्योंकि ये नायत नेक और ताकतवर है। ये मूसा अलैहिस्सलाम के लिए एक नए सफर का आगाज था, जहाँ इन्हें घर, रिस्क और एक नई जिंदगी की उम्मीद मिलेगी। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम की ईमानदारी और नेकी से बहुत मुतासर हुए। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, मैं चाहता हूँ कि अपनी दो बेटियों में से एक का निकाह तुमसे कर दूं, इस शर्त पर कि तुम 8 साल तक मेरे साथ रहकर काम करो, और अगर 10 साल मुकम्मल करो तो ये तुम्हारी मर्जी पर होगा। मूसा अलैहिस्सलाम के लिए एक बेहतरीन मौका था क्योंकि वो बेघर और तनहा थे। उन्होंने खुशी से इस पेशकश को कबूल कर लिया और यूं हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की एक बेटी से इनका निकाह हो गया। इस नए रिश्ते ने मूसा अलैहिस्सलाम को न सिर्फ एक खानदान दिया, बल्कि इन्हें जिंदगी की आजमाइशों के बाद इस्तेकाम भी मिला। वो कई साल तक मदियन में रहे, एक नए शोहर और एक जिम्मेदार फर्द के तौर पर।
مگر انہیں معلوم نہیں تھا کہ اللہ نے ان کے لیے ایک بہت بڑی ذمہ داری لکھ رکھی ہے جو ان کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے بدل دے گی۔ مدین میں کئی سال گزارنے کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے واپسی کا فیصلہ کیا۔ وہ اپنی بیوی اور خاندان کے ساتھ سفر پر نکلے۔ رات کے وقت جب وہ سردی اور اندھیرے میں بھٹک رہے تھے، اچانک موسیٰ علیہ السلام نے دور ایک پہاڑ پر آگ دیکھی۔ انہوں نے اپنی بیوی سے کہا، رکو، میں وہاں سے کچھ روشنی یا رہنمائی لے آتا ہوں۔ جب موسیٰ علیہ السلام آگ کے قریب پہنچے تو اچانک انہوں نے ایک آواز سنی، اے موسیٰ علیہ السلام، میں تمہارا رب ہوں، اپنی جوتیاں اتار دو، تم مقدس وادی طوا میں ہو۔ یہ موسیٰ علیہ السلام کے لیے ایک حیران کن لمحہ تھا۔ اللہ نے انہیں حکم دیا، میں نے تمہیں نبی منتخب کیا ہے، بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات دلانے کے لیے جاؤ۔ یہ ایک عظیم ذمہ داری تھی، مگر موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی، اے میرے رب، میرا سینہ کھول دے، میرے کام کو آسان بنا دے اور میری زبان کی گرو کھول دے تاکہ لوگ میری بات سمجھ سکیں۔ اللہ نے ان کی دعا قبول کی اور انہیں معجزات عطا کیے تاکہ وہ فرعون کے دربار میں اپنا پیغام پیش کر سکیں۔ اللہ کے حکم کے بعد موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کے ساتھ فرعون کے دربار میں پہنچے۔ وہ جانتے تھے کہ فرعون ایک ظالم بادشاہ تھا، مگر اللہ نے انہیں حکم دیا تھا کہ نرمی سے بات کریں تاکہ شاید وہ حق قبول کر لے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، میں اللہ کا بھیجا ہوا ہوں، بنی اسرائیل کو آزاد کر دو اور سچائی کی طرف آ جاؤ۔ فرعون نے مذاق اڑایا اور کہا، تو کیا تم وہی نہیں جس سے ہم نے اپنے محل میں بالا تھا اور پھر تم نے ایک آدمی کو قتل کر دیا؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، میں نے وہ کام نادانستہ کیا تھا، مگر اب میں اللہ کا پیغمبر بن کر آیا ہوں۔ فرعون نے ان سے کوئی معجزہ دکھانے کو کہا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈالی اور وہ ایک خوفناک سانپ میں تبدیل ہو گئی۔ پھر انہوں نے اپنا ہاتھ باہر نکالا اور وہ چمکدار سفید روشنی دینے لگا۔ فرعون حیران تو ہوا، مگر غرور نے اس حق تسلیم کرنے نہ دیا۔ اس نے اپنی حکومت کے جادوگروں کو بلا کر بھیجا تاکہ موسیٰ علیہ السلام کو شکست دی جائے۔ یہ ایک بڑا مقابلہ تھا جو اللہ کے حکم سے ہونے جا رہا تھا۔ فرعون کے حکم سے تمام جادوگر دربار میں جمع ہو گئی۔ موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے جادوگروں کے درمیان بڑا مقابلہ ہونے والا تھا۔ جادوگروں نے اپنی لاٹھیاں اور رسیاں پھینکی اور وہ سانپ بن گئیں۔ لوگوں نے دیکھا اور کہا، یہ جادوگر موسیٰ علیہ السلام کو ہرا دیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پر مکمل بھروسہ رکھا اور فرمایا، تم جو کچھ کر رہے ہو یہ اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے۔ پھر انہوں نے اپنی لاٹھی پھینکی اور وہ ایک عظیم سانپ میں تبدیل ہو گئی جو جادوگروں کے سانپوں کو نکل گئی۔ جادوگر حیران ہو گئے اور اللہ کی عظمت کو تسلیم کیا۔ وہ فوراً ایمان لائے اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو گئے۔ کہا، ہم اپنے رب پر ایمان لائے ہیں، موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کے رب پر۔ یہ سن کر فرعون غصے سے بھر گیا اور کہا، تم موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے ہو، میں تمہیں سخت سزائیں دوں گا۔ مگر جادوگروں نے بے وقوف ہو کر کہا، ہم جو ایمان لائے ہیں ہم اس پر خوش ہیں اور ہمیں کوئی خوف نہیں۔ فرعون نے انہیں اذیت دینے کی دھمکی دی، مگر اللہ کا حکم تھا کہ موسیٰ علیہ السلام اور ان کے پیروکار کامیاب ہوں گے۔ اللہ نے جادوگروں کو اپنی ہدایت دی اور فرعون کا غرور اس کی تباہی کا باعث بنا۔ موسیٰ علیہ السلام کی جدوجہد جاری تھی اور اللہ کی مدد ان کے ساتھ تھی۔ فرعون کا ظلم بڑھتا گیا، مگر اللہ کی حکمت کے مطابق اس کا انجام قریب آ رہا تھا۔ تو دوستو، جلدی سے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں اور آگے بھی ایسی سبق آموز سٹوریز سنیں۔